अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बैठक चैनल के साथ एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज 18 अप्रैल 2026 है। 18 अप्रैल हमारी पाकिस्तानी क्रिकेट में एक बहुत इम्पोर्टेंट दिन है। लोग तो 25 मार्च को याद रखते हैं कि हमने 92 में वर्ल्ड कप जीता था, लेकिन 18 अप्रैल 1986 को भी एक बहुत अहम वाक़या हुआ था, जब जावेद मियांदाद ने शारजा के मैदान में भारत के ख़िलाफ़ चेतन शर्मा की आखिरी बॉल पे, जब पाकिस्तान को जीतने के लिए सिर्फ 4 रन दरकार थे और आखिरी विकेट बाकी थी, तो जावेद मियांदाद ने एक ऐसा छक्का मारा कि पाकिस्तान वो टूर्नामेंट जीत गया। और उसके बाद जावेद मियांदाद पे दौलत की बरसात शुरू हो गई। तो ज़रा उस सिलसिले को शुरू करते हैं। आज की हमारी जनरेशन जो ज़ेनज़ी कहलाते हैं, उनको तो पता ही नहीं होगा कि ये चीज़ क्या है क्या नहीं है। हो सकता है उन्होंने पढ़ी हो, लेकिन हमने तो ये बाकायदा लाइव देखी थी। शारजा क्रिकेट ग्राउंड था, 18 अप्रैल 1986 का दिन था, जुम्मे का दिन था, ये भी याद है हमें। मेरा मेडिकल कॉलेज में उस वक्त तक एडमिशन नहीं हुआ था, हमने इंटर दे दिया था। और तो भारत ने पहले बैटिंग करते हुए, अच्छा एक बात बताता चलूँ, इससे पहले इंडिया ने पाकिस्तान को शारजा के मैदानों पे 2 मरतबा हराया था, बुरी तरह से हराया था। तो ये पाकिस्तान का तीसरा मैच था, जो कि इत्तेफाक से ऑस्ट्रेलेशिया कप का फाइनल भी था, जिसमें एशिया की 3 टीमें और न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया भी शामिल थे। पाकिस्तान फाइनल में पहुंचा था। इंडिया ने पहले खेलते हुए मुकर्ररा 50 ओवरों में 7 विकेटों के नुकसान पर 245 रन बनाए। अच्छा एक बात बताता चलूँ, ये वो वक्त था जब 250 वनडे में एक विनिंग स्कोर समझा जाता था। मतलब आज तो आप 350 बना लें, 400 बना लें, वो भी नहीं लगता कि विनिंग स्कोर है, लेकिन उस ज़माने में 250 एक विनिंग स्कोर समझा जाता था। पाकिस्तान ने भी 92 के वर्ल्ड कप फाइनल में 249 रन बनाए थे और मैच जीता था। तो इंडिया की तरफ से कृष्णमाचारी श्रीकांत, जो बड़ा एक जारहाना खिलाड़ी था, उसने 75, सुनील गावस्कर ने 92 और दिलीप वेंगसरकर ने 50 रन बनाए। तो इस तरह उन्होंने मुकर्ररा 50 ओवरों में 245 रन बनाए। पाकिस्तान की तरफ से वसीम अकरम ने 3 और इमरान खान ने 2 विकेटें हासिल की। इमरान खान पाकिस्तानी टीम की क़यादत कर रहे थे। जवाब में पाकिस्तान का आगाज़ बहुत ही मायूस कुन था और पाकिस्तान की कोई बड़ी पार्टनरशिप नहीं हो सकी। वक्फे वक्फे से पाकिस्तान की विकेटें गिरती रहीं। मुदस्सिर नज़र, मोहसिन हसन खान, रमीज़ राजा, सलीम मलिक, मंजूर इलाही, इमरान खान खुद। एक मरहले पे पाकिस्तान को तकरीबन 230 पे पाकिस्तान के 7 खिलाड़ी आउट हो चुके थे और बिल्कुल लोअर ऑर्डर पाकिस्तान के साथ थी। और फिर एक मरहला ऐसा आ गया कि आखिरी ओवर था और जुल्करनैन जो पाकिस्तानी विकेट कीपर थे वो खेल रहे थे और 8 खिलाड़ी आउट हो चुके थे। तो जुल्करनैन ने एक बड़ा शॉट मारने की कोशिश की चेतन शर्मा को, आखिरी ओवर चल रहा था और वो क्लीन बोल्ड हो गए। अब सिचुएशन ऐसी हो चुकी थी कि तौसीफ अहमद आखिरी खिलाड़ी थे 11वें नंबर के, और वो बैटिंग एंड पर थे, और जावेद मियांदाद जो है वो नॉन स्ट्राइकर एंड पे। जावेद मियांदाद अपनी सेंचुरी पूरी कर चुके थे, लेकिन वो सेंचुरी क्या जिसका फतह में हिस्सा ना हो, तो वो अभी 2 बॉलें बाकी थी और तौसीफ अहमद नॉन स्ट्राइकर एंड पर तौसीफ अहमद थे और जावेद मियांदाद नॉन स्ट्राइकर एंड पर। तौसीफ अहमद को 1 रन लेके मियांदाद को स्ट्राइक देनी थी। अब तौसीफ अहमद ने वो जिस तरह वो रन लिया और वो ऑलमोस्ट आउट हो चुके थे, मोहम्मद अजहरुद्दीन की थ्रो बॉलिंग एंड पे नहीं लगी। बहरहाल तौसीफ अहमद ने अपना काम पूरा किया और जावेद मियांदाद को स्ट्राइक दी। आखिरी बॉल थी, 4 रन पाकिस्तान को चाहिए थे और चेतन शर्मा बॉलर थे। और मुझे अभी तक याद है कि उस वक्त कमेंट्री पे इफ्तिखार अहमद कमेंट्री पे थे और चेतन शर्मा ने वो फुल टॉस फेंका और जावेद मियांदाद बॉल जैसे ही निकली और जावेद मियांदाद के मुंह से निकला इट्स अ 6, और वो वहां से भागना शुरू हुए ग्राउंड से और तमाशाई आ गए, पुलिस भी आ गई
توصیف احمد کو پولیس کا ایک ڈنڈا بھی لگا اور پاکستان نے بالآخر وہ ٹورنامنٹ جیت لیا. اور یہ پاکستان کا پہلا ٹورنامنٹ تھا جو پاکستان نے جیتا. اس سے پہلے پاکستان نے کوئی ایسا امپورٹنٹ ٹورنامنٹ نہیں جیتا تھا, اور یہی ایک وہ ٹورنامنٹ تھا جس سے پاکستان نے آئندہ آگے جا کر تقریباً 15 سال تک جو ہے شارجہ پر اور انڈیا پر ایسی دھونس جم گئی کہ پاکستان جیسی آج کل انڈیا کی پاکستان پر پڑی ہوئی ہے. کہ ہم تو ہماری جو جنریشن ہے, جو ہمارے بچے جو دیکھ رہے ہوتے ہیں, وہ تو یہی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ انڈیا ہمیں ہر دفعہ ہر میدان میں ہر ٹورنامنٹ میں ہمیں ہماری بینڈ بجا رہا ہوتا ہے. لیکن ایک وقت وہ بھی تھا جب ہم نے انڈیا کی خوب بینڈ بجائی ہے, انڈیا میں بھی بینڈ بجائی ہے, یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو بہرحال وقت کی بات ہے. اب کچھ مفاد پرست لوگوں نے ہماری کرکٹ کو تباہ کر دیا, لیکن یہ ایک وہ وقت تھا جب ہماری کرکٹ کا یہ عروج تھا. مطلب میاداد کا یہ چھکا پاکستانی کرکٹ کا ایک عروج ثابت ہوا. اس کے بعد پاکستان انڈیا گیا, وہاں پہ ٹیسٹ سیریز میں پاکستان انڈیا کو شکست دی. اس کے بعد پاکستان انگلینڈ گیا, پاکستان نے انگلینڈ کو 1987 میں شکست دی. ٹھیک ہے, اور بدقسمتی سے ہم 1987 کا ورلڈ کپ کا سیمی فائنل لاہور میں ہار گئے تھے. پھر عمران خان نے ریٹائرمنٹ دی, لیکن پھر اس وقت کے صدر ضیاء الحق کے کہنے پہ عمران خان پھر واپس آئے اور پاکستان ٹیم ویسٹ انڈیز گئی. ویسٹ انڈیز کی ٹیم جو اس زمانے میں, مطلب ویسٹ انڈیز آج کیا ہے اور اس زمانے میں کیا ہے, لوگوں کو خوف آتا تھا. ویسٹ انڈیز کی ٹیم ایسی ٹیم تھی, ان کی جو فاسٹ بالرز کی بیٹری تھی, اور میلکم مارشل, جوئل گارنر, مائیکل ہولڈنگ اور پیٹرک پیٹرسن, اور یہ کرٹلی ایمبروز اس وقت آیا تھا. تو پاکستان نے جا کے ویسٹ انڈیز کو ویسٹ انڈیز میں ہرایا. مطلب وہ ایک خواب سمجھا جاتا تھا اس زمانے میں. لیکن آہستہ آہستہ جیسے ہی پاکستان کے 2000 وسیم اکرم, وقار یونس وغیرہ ریٹائر ہوئے, تو پاکستانی کرکٹ پر ایک زوال آنا شروع ہو گیا, جو بدقسمتی سے بھی جا رہی ہے. تو یہ ایک ویڈیو تھی 18 اپریل کے حوالے سے. آج 18 اپریل کا دن ہے اور اس واقعے کو اب 40 سال ہو چکے ہیں, اور ایک اچھا خاصا وقت گزر گیا. بس ایسے ہی آج مجھے یاد آ گیا کہ اتفاق سے 18 اپریل تھا. میں کہا ایک چھوٹا سا ویڈیو بنا لوں اور آپ لوگوں سے شیئر کروں. اور اس کے بعد جاوید میانداد کو تو کتنے انعام ملے, مطلب اس پر تو نوٹوں کی بارش شروع ہو گئی. مطلب اتنے انعام جاوید میانداد کو ملے. تو پھر کسی نے کہا بھائی توصیف کو بھی تو کچھ دو, اس بیچارے نے 1 رن دے کے میانداد کو موقع ملا. پھر اس پہ ایک مشہور گانا بھی ہے بشرا انصاری کا, کسی ڈرامے میں, توصیف بیچارے کو درہم 4 ملے تھے. تو بس یہ ہے, وہ بھی کیا سنہرا زمانہ تھا پاکستان کرکٹ کا. چلیں ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اور ایک اگلی ویڈیو کے ساتھ. چلیں, اوکے, اللہ حافظ.